रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। मैं रफ़ाकत मुनीर मुल्तान से। मैं एक आम सा इंसान हूँ, लेकिन दीन का इतना इल्म और समझ बूझ रखना, क्योंकि हर मुसलमान पे लाजमी है कि वो अपने बुनियादी मामलात जो हैं वो दीन के मुताबिक गुजार सके, सही इल्म के मुताबिक गुजार सके। इसलिए मैं दीन का इल्म हासिल करता रहता हूँ, कोशिश करता रहता हूँ, यूट्यूब वगैरह इधर उधर बैठ के रिसर्च करता रहता हूँ, उलमा की महफिल में भी बैठता रहता हूँ। मेरे पास कुतुब की एक बहुत अच्छी लाइब्रेरी है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, ऐसे है कि आजकल ना एक वाक़या मेरे सामने ना मुझे जो है ना यूट्यूब पे मिला है, और मैं उसको देख कर जो है ना इंतहाई गम और गुस्से का जो है ना शिकार हुआ हूँ। एक शख्स है जिसका नाम है जी मोहम्मद कासिम, लाहौर का। वो अपने ख्वाब सुनाई जा रहा है, ख्वाब सुनाई जा रहा है कि मुझे 5 साल की उम्र से ख्वाब आ रहे हैं, और ख्वाब वो सुना रहा है बड़े अजीब अलखलकत किस्म के, कि भाई मैं जो सोना सीढ़ी लगा के आसमान की तरफ, अल्लाह ताला की तरफ चला गया, ये वो वगैरह। मतलब ये कि वो ख्वाब इतने अजीब अजीब और इतने मजहबी किस्म के सुना रहा है। ये अलग बात है कि उसने अब तक कोई भी ख्वाब अपना ये नहीं सच्चा करके दिखाया। ऐसा प्रिडिक्शन होती है, मैंने ख्वाब में ये देखा था, देखो ये हो गया, ठीक है ना। लेकिन वो अगर वो ऐसा कर भी दे तो ये एक फितना ही है। उसकी वजह है कि ख्वाबों का इस बात से, या ख्वाब का सही होना कोई इस बात से कोई ये दलील नहीं है कि वो शख्स इमाम मेहदी है, ठीक है ना जी। अच्छा जी, अब क्या चलाकी क्या चली जा रही है। ये जो मोहम्मद कासिम है, ये अपने ख्वाब दिखा रहा है, सुना रहा है अपने इंटरव्यूज़ में। अच्छा, इसका एक हैरान कुन ख्वाब इसने एक जो सुनाया, जिस पे मैं हैरान हो गया, और लोगों पे हैरान हो जो इसकी जो है ना इत्तबा कर रहे हैं, कि इसने कहा जी एक स्टेडियम में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह करीम आए बैठे थे, और हम क्रिकेट मैच खेल रहे थे, तो अल्लाह ताला ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि जी आप इनमें से चुने, किसको चुनते हैं। तो उसने फिर जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे चुना, यानी मोहम्मद कासिम कहता है कि मुझे चुना, ठीक है ना, और अल्लाह ताला से फरमाया कि जी मैं इसको चुनता हूँ। अब बात ये कि मोहम्मद कासिम से बंदा ये पूछे, और खुदा तेरा खाना ख़राब करे ज़ालिम फितना आदमी, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर ख्वाब में देखा जाए तो ठीक है, बुज़ुर्ग कहते हैं, हदीस में है कि भाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि भाई वो शैतानी ख्वाब नहीं होगा, मैं खुद होऊंगा, ठीक है। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात को किसने देखा भाई? अल्लाह ताला कैसे अपनी ज़ात को ख्वाब में एक शख्स को दिखा सकते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम को शौक दीदार हुआ, अल्लाह ताला ने अपनी तजल्ली का पता नहीं कितना हिस्सा की, एक थोड़ी सी एक जो है ना तजल्ली फरमाई, तो पहाड़ों के पहाड़ जल गए और पता नहीं क्या कुछ हो गए, और अल्लाह ताला का वादा है कि मैं जन्नत में अपना दीदार करवाऊंगा। और बात यह है कि भाई अल्लाह ताला ने तुझे ख्वाब में अपना दीदार करवा दिया। यार ये तो तू अजीब ही एक दावा कर रहा है। अच्छा, मैं हैरान होता हूँ उसके दजल पे, कि लोग उसके दजल में इन बातों में आके उसको जो है ना बहुत ही बड़ा एक जो है ना मजहबी शाकार जो है ना समझ रहे हैं। अच्छा, अब तरीका वारदात क्या है। ये शख्स नहीं कहता कि मैं इमाम मेहदी हूँ, ये कहीं दावा नहीं करता कि मैं इमाम मेहदी हूँ, बल्कि एक इंटरव्यू में डॉक्टर सुबैया इकराम जो हैं, उन्होंने कहा जी कल को आप कहीं ये दावा तो नहीं कर देंगे कि आप इमाम मेहदी हैं। तो इसने कहा नहीं जी नहीं, मैं क्यों ये दावा करूं, मेरा तो काम यही है कि मैंने शिर्क को ख़त्म करना है, और ये वो, यानी कि दीनदारी वाली बात है। अच्छा जी, ये शख्स आलिम भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, फाजिल नहीं है, कुछ भी नहीं है। अच्छा जी, अब इसका एक चेला है अवैस नसीर, अवैस नसीर ऑफ रावलपिंडी। ये ऐसा भटका हुआ इंसान है। इस खबी ये जो चेला है ना खबीस, इनका तरीका वारदात क्या है। मोहम्मद कासिम कहता है जी मैं इमाम मेहदी नहीं हूँ, अच्छा जी, और अवैस नसीर कहता है जी ये हमारे इमाम मेहदी हैं, ठीक है ना। और खूब यूट्यूब पर ना इसकी प्रीचिंग हो रही है, और इसको जो है ना प्रमोट किया जा रहा है कि जी इमाम मेहदी का ज़हूर हो गया लाहौर में मोहम्मद कासिम के नाम से, जो ख्वाबों वाली सरकार है, जिन्हें ख्वाब सच्चे आते हैं। अच्छा, अब बात ये है कि एक तो उसने ये ख्वाब बड़ा ही एक जलील ख्वाब सुनाया अपना, कि जी अल्लाह ताला भी आए हुए थे, ठीक है जी, हैरानगी की बात है। अच्छा जी, एक और चीज़ मैं बताता चलूँ, इनका जो एक जो जहाँ तक मुझे हल्का फुल्का इल्म है, मैं कुतुब हदीस में मैंने पढ़ा, तो जो इमाम मेहदी होंगे वो अरब में आएंगे, मक्का शरीफ में आएंगे, और हरम में मेरे ख्याल में इबादत करते हुए पाए जाएंगे, और लोगों को, वहाँ के लोगों को उनमें निशानियाँ महसूस होंगी, और वो खुद उनके हाथों पे बैयत करेंगे और उनकी इक्तदा में आएंगे। ना कि वो खुद कहेंगे कि भाई मेरी तुम जोन सा है ना आओ और मेरी जो है ना वो करो, मेरी इक्तदा करो, या तुम मेरे जो है ना मुकल्लिद बनो, या क्या कहते हैं उसको, वो जो बैयत करना होता है, ठीक है ना। जबकि इसका जो झूठा ये जो दज्जाल इसका अवैस नसीर है रावलपिंडी वाला, ये मुसलसल अपनी वीडियोज़ में यही फैला रहा है कि भाई ये इमाम मेहदी है, ये मोहम्मद कासिम लाहौरी, ठीक है ना जी, ये इमाम मेहदी है और इसकी बैयत करना चाहिए, और जो लोग इसकी बैयत हो चुके हैं या जो इसको मानते हैं वो हक पे हैं, और जो इसको नहीं मानते उन पर ये लान तान कर रहा है और लोगों को गुमराह कर रहा है। अच्छा जी, एक और अलमिया ये है कि कमज़ोर अकीदा के लोग, अब देखें दज्जाल जब आएगा, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा कराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूल अगर हम दज्जाल का वक्त पाएँ तो क्या करें, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम अल्लाह से पहले तो तुम इस चीज़ की पनाह मांगो कि तुम दज्जाल का वक्त देखो। और दज्जाल जो सहाबा कराम का जो
ایمان اتنا کامل مضبوط تھا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرما دیا کہ بھئی تم دجال کا وقت دینے سے اللہ کی پناہ مانگو۔ اس کا مطلب دجال کا فتنہ اتنا خطرناک ہوگا، ابھی دجال آیا نہیں ہے، اور یہ دجالی فتنہ محمد قاسم اور اویس نصیر جو ہے نا سادہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، اور وہ بیچارے بھی گمراہ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ وہ اس کو امام مہدی مان کے جوک در جوک اس کے گروہ میں شامل ہو رہے ہیں۔ یوٹیوب پر دیکھ دیکھ کے میرا دل جلا جا رہا ہے، اس کی جتنی بھی ویڈیوز ہیں اس کے نیچے سارے امنا صدق کر رہے ہیں، سارے کہہ رہے ہیں ہاں جی آپ ہی سچے امام مہدی، اور ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم آپ کی بیعت کر رہے ہیں۔ اچھا جی، ان لوگوں کا ایک اور طریقہ واردات، انڈونیشیا سے، امریکہ سے، یا ایک دو انہوں نے کیا کیا، کچھ لوگوں کو ظاہر سی بات ہے اللہ عالم پیسے دے دو کہ یا کمزور عقیدہ لوگ وہاں پر بھی ہوتے ہیں، انہوں نے حرم میں کھڑے ہو کے یہ گواہی دی کہ جی ہاں جی یہ جو لاہور کا محمد قاسم اجمی ہے خبیث کنجر، یہی ہی جون سے ہے نا امام مہدی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب بات یہ ہے کہ یار تم کسی کو بھی پیسے دے کے اپنا باپ بنوا سکتے ہو، شناختی کارڈ پہ نام بھی لکھوا سکتے ہو، سمجھ آ رہی بات کی؟ تو یہ کوئی دلیل نہیں ہے، قرآن دلیل ہے، حدیث دلیل ہے۔ حدیث میں جو لکھا ہوا ہے کہ امام مہدی کہاں ہوں گے، کس حلیے میں ہوں گے، کس معاملے پہ ہوں گے، ان کا نام کیا ہوگا، ان کا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے، ان کا نام میرے نام پہ ہوگا، محمد ابن عبداللہ۔ اور میں اسٹڈی کر رہا تھا، میں بہت بڑا عالم نہیں ہوں، سوری میں تو اسٹوڈنٹ بھی نہیں ہوں، تو مجھے نہیں علم، لیکن علماء کرام اس بات کو جانتے ہیں، میں نے علماء سے سنا اور احادیث میں پڑھا ہے، مجھے یاد نہیں ہے کوٹ ان کوٹ کہ میں اب آپ کو حدیث کے حوالے دوں، لیکن احادیث میں یہی ہے کہ ان کا حلیہ ایسا ہوگا کہ ان کا ماتھا چوڑا ہوگا، ان کا خوبصورت ناک بلند ناک ہوگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تھوڑی سی مشابہت ہوگی، اچھا، اور ان کا نام تو 100% محمد ابن عبداللہ ہوگا، وہ عربی ہوں گے، حرم میں ہوں گے، اور حرم اور وہاں کے علماء کرام جو ہوں گے خود ان سے بیعت ہوں گے۔ اچھا جی، طریقہ واردات ان کا کیا جی؟ طریقہ واردات وہی جو وہ جو لعین تھا، جھوٹی نبوت کا دعوے دار، وہ کیا نام تھا یار اس کا، وہ جو مرزا غلام احمد قادیانی، کیا طریقہ واردات تھا، عالم فاضل دیندار، یعنی کہ لوگوں کو اپنے نا اس دجل میں اس نے پھنسا دیا کہ میں تو جی کوئی بات غلط کر ہی نہیں سکتا، میں کوئی جھوٹی بات کر ہی نہیں سکتا، میں تو دیندار، میں تو اللہ کی بات کرتا ہوں، میں تو سچی قرآن و حدیث کی بات کرتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام دیتا ہوں۔ اس نے لوگوں کو کے عقائد کو اس قدر جو ہے نا مسخ کر کے اس نے دین کو پہنچایا، یعنی کہ اس نے لوگوں کے عقائد کو اس قدر مسخ کر دیا کہ لوگ غلو میں آ گئے، اور لوگ جب اس نے پھر دعویٰ جب اس نے دیکھا کہ لوہا گرم، اس نے چوٹ ماری، اس نے کہا بھائی جی میں تو نبی ہوں، اللہ معاف کرے، تو لوگوں نے کہا جی ہاں جی بالکل آپ تو نبی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو مطلب ہے کہ لعنت اللہ اس کے اوپر، جھوٹے نبی کے اوپر۔ تو اب لعنت بھیجتے ہیں ہم اس جھوٹے امام مہدی محمد قاسم لاہوری اجمی، اور یہ جو امام جو اس کا پیروکار ہے اویس نصیر راول پنڈی والا، ہم بھائی تم دونوں پہ لعنت بھیجتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عام عوام کو اس فتنے سے بچائے، اور ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ علماء کرام کی، علماء مشائخ کی یار بٹھاؤ ان کو کہو کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، حکومت کو چاہیے، حکومت ان سے علماء کرام سے اس معاملے میں رہنمائی لے کہ بھئی اس کنڈیشن میں ان کی کیا شرعی سزا بنتی ہے، اور ان کو پابند سلاسل کرو، بھائی یہ لوگوں کے ایمان کو خراب کر رہے ہیں، لوگوں کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، حکومت ہے یار، یا نظام ہے، یہ ملک جو ہے نا اسلام کے نام پہ آیا تھا، خدا کا خوف کرو۔ میں حکومت سے یہ جو ہے نا اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اس ایسے فتنوں کا کلا کما کیا جائے، انہیں پابند سلاسل کیا جائے، اور ان کو جو ان کی شرعی اور قانونی سزا بنتی ہے ان کو سزا دی جائے۔ شکریہ، جزاک اللہ جی، السلام علیکم جی۔